जी नाज़रीन, मैं महमूद गिलानी एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर आज एक नए टॉपिक के साथ। और आज का टॉपिक ये है कि दुनिया में अल्लाह पाक कुछ लोगों को ख़ास मकसद के लिए ख़ास वक्त पे एक किसी ख़ास मकाम पे भेजता है और वो अपना रोल अदा करते हैं और दुनिया से चले जाते हैं। और जो अपना वो रोल अदा करते हैं, वो जो काम करते हैं, वो काम मुद्दों याद रहता है। लोग उनको उनके काम को देख के उनको याद करते हैं। हमारे बड़े सगीर में यूँ तो बहुत सारे लोगों ने नाम पैदा किया और हमारे पंजाब में ख़ास तौर पे, और लेकिन उनमें एक ऐसी शख्सियत भी पंजाब में ज़िला कसूर में पैदा हुई जिसका नाम पंजाब के लोगों ने जिसका नाम नूर जहां रखा। और वो बच्ची कसूर में पैदा हुई एक मौसीकार घराने में, उसका नाम अल्लाह वसाई रखा गया। 1926 में वो पैदा हुई कसूर बाबुल शाह की नगरी में, और अल्लाह वसाई उसके वालिद इमदाद हुसैन और उसकी वालदा फतेह बीबी ने उसका नाम अल्लाह वसाई रखा। और ये नूर जहां अपने बहन भाइयों में इसका 11वां नंबर था। आखिरी ये बच्ची थी अपने वालिदैन की। तो 5 साल की उम्र में इसने मौसीकी की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। और मौसीकी की तालीम भी किससे हासिल की? जो बड़े सगीर के बहुत बड़े गायक जिनको उस्ताद बड़े गुलाम अली खान कहते हैं, वो भी कसूर के थे और उनसे तालीम हासिल की 5 साल की उम्र में। और उसके बाद फिर इनकी जो बहनें हैं, बड़ी बहनें, वो कलकत्ता में मुख्तार बेगम जो आगा हशर काश्मीरी की जो बीवी थी, वहाँ पे उनसे जाके तो ट्रेनिंग वो लेती थी। और वहाँ पे फिर ये भी जब गई तो इनकी बहनों में, और इनकी उम्र 5-6 साल थी, 6 साल, तो मुख्तार बेगम ने बाकी सबको कट करके तो इसके ऊपर हाथ रखा और कहा कि ये जो बच्ची है, ये बड़ी होके दुनिया में अपना नाम पैदा करेगी और मेरा नाम भी पैदा करेगी। और फिर 6 साल की उम्र में इसने अल्लाह वसाई ने कलकत्ता में शहर में स्टेज परफॉर्मेंस दी और पहला गाना गाया 6 साल की उम्र में। और जब 6 साल की उम्र में गाना गाया तो इतनी खूबसूरत आवाज़ और इतनी खूबसूरत शक्ल उस बच्ची की कि लोगों ने उसको कहा कि ये बेबी नूर जहां है, बेबी नूर जहां। अल्लाह वसाई से ये बेबी नूर जहां बन गई। और उसके बाद ये बड़ी हुई तो फिर इसको लोगों ने जो खिताब दिया वो मलका तरन्नम, क्वीन ऑफ मेलोडी, इनको खिताब मिला। और इनकी जो आवाज़ है बहुत खूबसूरत। और कुछ बहुत कम लोग होते हैं जिनको अल्लाह पाक सारी नेमतों से नवाजता है। अगर कोई खूबसूरत इंसान है तो उसकी खूबसूरत आवाज़ नहीं होगी, अगर कोई खूबसूरत आवाज़ है तो वो खुद शक्ल का खूबसूरत नहीं होगा। लेकिन नूर जहां में इसकी, अगर आप नूर जहां की जवानी की आप फिल्म्स देखें तो उसमें इसका जो हुस्न है जो वो आंखों को खीरा करता है और बहुत ही खूबसूरत इसकी शक्ल। और उसके बाद फिर अल्लाह पाक ने जहन भी बड़ा खूबसूरत दिया। और एक ऐसी खातून कि जिसने दुनिया में नाम पैदा किया और साउथ एशिया की अपने ज़माने में ये ताकतवर तरीन औरत थी। पहली शादी जो है इन्होंने 13-14 साल की उम्र में शौकत हुसैन रिजवी से की, बॉम्बे में, जो कि अदाकार भी थे और डायरेक्टर भी थे, फिल्म डायरेक्टर थे और आजमगढ़ के वो रहने वाले थे। तो उनसे इनको प्यार हुआ और उसको भी प्यार हुआ। तो 13-14 साल की उम्र में पहली शादी जो है उससे ये शौकत हुसैन रिजवी से की। और जब पाकिस्तान बना है तो इनके जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान बनने से पहले ही सैयद अकबर रिजवी
اور سید اصغر رضوی جو کہ اور ذل ہما، یہ 3 بچے جو ہیں یہ سید شوکت حسین رضوی سے ان کے ہوئے، اور جب پاکستان بنا تو یہاں پہ آ کے لاہور میں سید شوکت حسین رضوی نے 48 میں وہ یہاں پہ شفٹ ہوئے 1948 میں، تو یہاں پہ شاہ نور اسٹوڈیو کی بنیاد رکھی، اور شاہ انہوں نے سید شوکت حسین شاہ رضوی ان کا نام تھا، تو شاہ انہوں نے اپنا نام لیا، اور نور جو ہے نور جہاں سے لیا، تو شاہ نور اسٹوڈیو جو ہے وہ ملتان روڈ پہ لاہور میں انہوں نے قائم کیا، اور اس کے بعد پھر ان سے اختلافات ہوئے، اور پھر انہوں نے پھر اس سے وہاں سے طلاق لے کر تو دوسری شادی جو ہے وہ اعجاز جو کہ فلم سٹار بہت خوبصورت اس وقت کے ہیرو تھے، اور فلم سٹار اعجاز درانی سے انہوں نے شادی کی، اس میں سے بھی ان کی پھر 3 بیٹیاں ہوئیں۔ تو فلم ڈائریکشن میں بھی آئیں نور جہاں، اور جو کہ جب ڈائریکشن دو فلموں کی ڈائریکشن دی تو اس میں وہ فلمیں جو تھی اتنا بزنس نہ کر سکیں، تو پھر فلم نگری کو چھوڑ کے تو پھر مکمل طور پہ گائکی کی طرف انہوں نے توجہ دی، اور گائکی میں پھر انہوں نے یہ بر صغیر کی کہتے ہیں کہ پہلی خاتون تھی جس نے قوالی جو ہے وہ گائی، بر صغیر کی پہلی خاتون، اور اس کے بعد پھر ان کے جو تعلقات تھے وہ جو ہمارے جو حکمران تھے ان کے ساتھ بھی ان کے اچھے خاصے تعلقات رہے، اور ایک دفعہ مجھے بھی یاد ہے کہ لبرٹی مارکیٹ میں گیا تھا کسی کام کے سلسلے میں، تو وہاں پہ یہ نور جہاں بھی آئی ہوئی تھی، تو جب یہ گاڑی سے اتری ہیں ہمارے سامنے ہی، تو دیکھتے ہی دیکھتے اتنا رش لگ گیا لوگوں کا، اور ہر سائڈ پہ لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ نور جہاں آ گئی ہیں، نور جہاں آ گئی ہیں، تو یہ وہاں پہ آئی تھی۔ تو یہ اتنی خوبصورت پرسنالٹی اور اتنا خوبصورت ان کا دماغ، اور انہوں نے ایک قصور میں جہاں پہ یہ پیدا ہوئی وہاں پہ ایک ہاسپٹل بھی بنایا جو کہ نور جہاں کے نام سے چل رہا ہے۔ نور جہاں کے جو کام سے میں بڑا امپریس ہوں، جب بھی ان کو میں یوٹیوب پہ دیکھتا ہوں، اور ان کی آواز ہے وہ اتنی خوبصورت آواز ہے کہ اس بندہ آواز میں کھو جاتا ہے۔ اور ایک اور سب سے بڑی جو بات پاکستان کے لیے فخر کا باعث کہ 1965 میں جب جنگ ہوئی ہے تو میڈم نور جہاں کے جو گھر میں ملازم تھے، جب پتہ چلا ہے کہ انڈیا نے اٹیک کر دیا پاکستان کے اوپر، تو جو ان کے ملازم تھے وہ چھوڑ کے ان کو بھاگ گئے اپنے بچوں کے پاس، اپنے گاؤں میں وہ چلے گئے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بچوں کو ساتھ لیا اور سیدھی ریڈیو پاکستان پہ آ گئی، اور ریڈیو پاکستان کے وہاں پہ ڈائریکٹر کو جو بھی پروڈیوسرز ہوگا کہ میں پاکستان کے لیے اپنے فوجیوں کے لیے گانا چاہتی ہوں، اور تو انہوں نے پھر اس وقت پھر لائیو انہوں نے گایا وہاں پہ، اور لائیو اے پتر ہٹاتے نہیں رک دے تو لب دی پھرے بازار کڑے، اور اے وطن کے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ جب انہوں نے گایا لائیو گایا، تو اس میں پھر آخر میں ہچکیوں کی آواز تھی، جو مطلب کہ ان کے رونے کی آواز تھی، ان کی فوجیوں کے احساس میں کہ وہ لڑ رہے ہیں وہاں پہ جا کے۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا کہ پھر خود وہاں پہ بارڈر پہ جا کے فوجیوں کے مورچوں میں جا کے تو وہاں پہ ملی نغمے گائے اور ان کے حوصلے بڑھائے، اور پھر انہوں نے جو ہمارے فوجی تھے وہ ان میں اتنا حوصلہ پیدا ہوا کہ ہماری جو خواتین ہیں، جو ہماری جو پاکستان کی ٹاپ کی جو گائکہ ہیں نور جہاں، وہ ہمارے درمیان موجود ہے۔ تو جو انڈیا تھا وہ دم دبا کے باتا، اور اس نے کہا تھا کہ میں صبح کا ناشتہ جو انڈیا نے کہا تھا میں لاہور میں کروں گا جا کے، تو وہ اس کا جو خواب تھا وہ ادھورے کا ادھورا رہ گیا، چکنا چور ہو گیا۔ تو وہاں پہ انہوں نے بارڈر پہ جا کے بھی خوب اچھا گایا اور فوجیوں کو ولولہ اور جذبہ اس میں دیا۔ تو اس کے بعد پھر سن 2000 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی کراچی میں۔ تو کراچی میں پھر گزری جو قبرستان ہے وہاں پہ ان کی قبر ہے، اور ایک تقریباً 74 ایئر ان کی جو ایج ہے وہ ہوئی ان کی۔ تو آج بھی ان کو دنیا سے گئے ہوئے تقریباً 20-21 سال ہو گئے ہیں، لیکن آج بھی نور جہاں کا جو نام ہے وہ اسی طرح تابناک ہے، اسی طرح چمکتا ہے جیسے وہ زندہ تھی۔ تو نور جہاں پہ میں نے سوچا تھا کہ بالکل کوئی نہ کوئی ایسی لیکچر یا ڈاکومنٹری ہم بنائیں گے، تو آج کا
जो हमारी बात है नूर जहाँ के ऊपर, तो मैं समझता हूँ कि आपको काफ़ी कुछ इजाफा हुआ होगा। तो अभी हम कोई सवाल जवाब करते हैं, कोई अगर ऐसा सवाल जवाब तो आप कर सकते हैं। जी महमूद गुलानी साहब माशाअल्लाह ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਮੈਡਮ ਨੂਰ ਜਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਐਡੇ ਜ਼ੁਲਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਦੋਂ ਗਾਣਾ ਗਾਣ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਨਾਲ ਸਨ ਤੇ ਮੌਸੀਕਾਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਵਜਾਹਤ ਅਤਰੇ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਗਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਗਵਾ ਰਹੇ ਸਨ ਸਰ। ਉਹ ਗਾਣੇ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀ ਕੇਕ ਮੰਗਵਾਇਆ, ਚਾਹ ਮੰਗਵਾਈ ਔਰ ਬੜੇ ਖਲੂਸ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਸੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨਾ ਖਲੂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲਦਾ। मैं हूँ सबा मुमताज़ बानो, सहाफ़ी हूँ, अदीबा हूँ, शायरा हूँ। तो मैं यहाँ ज़िक्र करना चाहूँगी मैडम नूर जहाँ के लिबास का। उनकी मौसीकी, जो उनकी आवाज़ के बारे में तो सभी जानते हैं, लिबास के बारे में भी जानते हैं, लेकिन जो हम ख़वातीन हैं वो लिबास से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। वो जैसी साड़ियाँ पहनती थी वो हम बहुत गौर से देखते थे, और इतनी खूबसूरत होती थी, और उनके जो पहनने का अंदाज़ होता है, और जब वो गाना गाती थी तो एक ख़ास अदा होती थी। और ये सारी चीज़ें मिलजुल कर जो है उनके जो गाना गाने के अंदाज़ है उसमें हम सिर्फ ऑडियो नहीं, हम उन्हें देखना भी चाहते थे। मेरी ऑल्दो मुलाकात तो नहीं हुई मैडम से, लेकिन बचपन से ही जिस तरह से सुरीडेस गाने इनके हम सुनते आ रहे हैं, जो वलवला था उनके आवाज़ में और जो रिदम था वो वाकई मल्क तरन्नुम थे। उन्होंने हर किस्म के सॉन्ग्स जो हैं वो गाए, और आज भी जो नई जनरेशन है वो भी उसी ज़ौक़ शौक़ से सुनती है जो हमारे बड़े और बुज़ुर्ग उनको सुनते थे। स्पेशली उनके जो कौमी तराने थे और जंगी तराने, वो सारे इतने वलवला अंगेज थे कि लोग आज भी उसको सुनते हैं तो उनका जो याद है वो ताज़ा हो जाती है। मलका तरन्नुम जो थी वो लीजेंड गुलकारा और अदाकारा थी। उन्होंने जो अपनी अदाकारी थी और जो गुलकारी थी वो क्या में पाकिस्तान से पहले शुरू की, यानी कि बड़े सगीर से उन्होंने शुरू की थी बॉम्बे से, और उन्होंने कई फिल्में दिलीप कुमार के साथ भी की जो बहुत हिट हुई उस ज़माने में। जी नाज़रीन, आपको हमारी ये नूर जहाँ के ऊपर फिल्म वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा चैनल आईडी स्क्रीन पे भी आ रहा है, और महमूद लानी T1 मेरा चैनल आईडी है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे दूसरी वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।